नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। हम बात कर रहे हैं फ़िक्र इकबाल के हवाले से। हारून साहब देखिए, बुनियादी एक सवाल है, जब कम्युनिज्म फेल हो जाता है, जब लेफ्ट की थ्योरी सारी फेल हो जाती है, हम देखते हैं सारा शिराजा बिखर जाता है, तो पहली चीज़ लोग ये कहते हैं, सारा जो तज्जिया होता है वो क्या होता है, वो कहते हैं जी ये बुनियादी तसव्वुर बुनियादी तौर पर कमज़ोर था। कैपिटलिस्ट इंसानी माशरा दर हकीकत कैपिटलिस्ट है, फ्रांसिस फुकुयामा कहता है एंड ऑफ द हिस्ट्री एंड ऑल दैट। जब हम देखते हैं कि शायर मशरक के तसव्वुर को ये कौम जिसके लिए वो तसव्वुर दिया गया था, वो तसव्वुर को इंडोनेशिया या तुर्की के लोगों के लिए तो नहीं दिया गया था, अमेरिका के लोगों के लिए नहीं दिया गया था, सऊदी अरब के लोगों के लिए नहीं दिया गया था। जिन लोगों के लिए वो तसव्वुर दिया गया था वो उसको फॉलो नहीं कर पाते हैं, उसको इंप्लीमेंट नहीं कर पाते हैं, लिप सर्विस देते हैं। आज भी आप चले जाएं इसी सड़क पे, राइट पे निकल जाएं, लेफ्ट पे निकल जाएं, स्कूल में चले जाएं, कॉलेज में चले जाएं, यूनिवर्सिटी में चले जाएं, सब लोग उसको लिप सर्विस देते हैं, लेकिन अमल उस पर ना हो सका। कहीं ऐसा तो नहीं है कि तसव्वुर में शगाफ थे, ये इमेजिनेशन कंप्लीट नहीं थी? जब आपने एक इस्लामी रियासत की या मुसलमान रियासत की बात की तो दर हकीकत आपने एक पेंडोरा बॉक्स खोल दिया लोगों के तशख्खुस का कि ये, और वही चीज अल्टीमेटली होते होते एक उसने तालिबान की शक्ल ये मार्क्सिज्म से इसका तो कोई मुआवजा मुनासिब ही नहीं है। मार्क्सिज्म तो एक छोटा सा नजरिया था कि माशी इस्तेहसाल को रोक दिया जाए और प्रोलेटारी की डिक्टेटरशिप कायम की जाए। एक पार्टी होगी जो मुल्क का निज़ाम चलाएगी और तमाम शहरियों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेगी। वो तो खुद उन रियासतों ने इसको तस्लीम कर लिया, चीन ने भी और रूस ने, जो दो बड़ी रियासतें थी, कि ये निज़ाम नहीं चल सका। चीनियों ने उसमें और तरह से तरमीम की, रूसियों ने और तरह से तरमीम की। इस्लाम कोई सियासी निज़ाम तो आपको नहीं देता है, इस्लाम तो आपको वैल्यूज़ देता है, ये बताता है कि कायनात क्या है, ये ज़िंदगी क्या है, आदमी क्या है, और ज़िंदगी की हकीकतें क्या हैं, और खुदाई कवानीन क्या है। सियासी निज़ाम तो आपको खुद वजह करना है। इसके रास्ते में कौन रुकावट बना? क्या रायामा रुकावट बन गई? इसके बरक्स हम सब जानते हैं कि एक इस्तेहसाली तबका जिसने फौरन ही 3-4 बड़ी गलतियां की, मतलब जागीरदारी को बरकरार रखा, मुल्ला को आज़ादी दी कि वो जिस तरह चाहे अपने अदारे बनाता रहे और लोगों को तकलीद पे गुमराह करता रहे, और आपने अमेरिका पे जाके डिपेंडेंट हो गए ना। आपने आज़ाद इकानमी बनाई। इकबाल ने क्या कहा था? मुसलमानों की क़यादत वो जमात करेगी जो उनकी रोटी का मसला हल करेगी। देखिए हम सब एक इसमें देखिए अब पहले तो ये समझे ना कि इकबाल है क्या। इकबाल ये कहता है कि उसकी सारी इंस्पिरेशन कुरान से है और सारा उसके यानी नमूना अमल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। क्या उसमें खुदा न खास्ता कोई खराबी है? तो वो उस पूरे नजरिए को ही, उस ईमान को ही आपको तर्क करना पड़ेगा जिसका कोई मुतालबा जाहिर है नहीं करता, ना कोई उम्मत उससे कभी दस्तबरदार होने के लिए तैयार। एक सियासी और माशी निज़ाम की तश्कील में, एक समाजी अदल फराहम करने में अगर हम नाकाम रहे, हम एक ठीक अदालती निज़ाम न बना सके, हम जमहूरी सियासी जमातों की तश्कील न कर सके, तो इसमें इस फिक्र में कहां से कजी नमूदार हो गई? साहब देखें, जब भी एक चीज चल नहीं पाती तो ये कहते हैं कि इसमें शायद कोई नहीं, उसको तो कभी नाफिज किया ही नहीं गया। नाफिज किसने करना था? किसी फौज ने नाफिज करना था? जाहिर जो लोग उसको बिलीव करते थे, जो आज भी उसको बिलीव करते हैं, उसके ऊपर नाराबाजी करते हैं, अदबियात में उसको पढ़ाते हैं, डिग्रियां देते हैं, मतलब हर वक्त अभी आप देख लें कितने लेक्चर, कितने सेमिनार, कितना सब कुछ, लेकिन उस पर अमल नहीं कर पाते। असमें डॉक्टर साहब, ये जो नाफिज का लफ्ज़ है यही महल नज़र है। नाफिज तो ऊपर से किया जाता है। तो मैं भी तो यही कह रहा हूँ कि किसी ने नाफिज तो नहीं करना। अच्छा, अब दूसरी अगर एक सोच जो है वो रेलेवेंट थी ये जो इन लोगों की नीड्स के साथ, हम बीच में बहुत सी चीज़ें ले आते हैं जो गालिबन रेलेवेंट उस तरीके से नहीं होती। जो भी कुरान का इक़्तिसादी निज़ाम उस तरीके से, या जिसकी अभी बार बार गुफ्तगू होती है, इस्लाम ने कुछ बुनियादी कदरें, कुछ बुनियादी फ्रेमवर्क आपको फराहम कर दिया है, उसकी बुनियाद पर ख़ुद आपको अपने हालात के तहत कुछ चीज़ें तय करनी है, वो आपने नहीं की। इकबाल को बिल्कुल इस बात का ख्याल था कि सोशल जस्टिस माशरे में होना चाहिए। आप देखिए कि जब उन्होंने लिखने पढ़ने का काम शुरू किया तो उनकी पहली किताब, वो चाहे कितनी इनसिग्निफिकेंट क्यों ना हो, वो इक़्तिसादियात से मुतल्लिक़ थी। दूसरे ये कि वो उनके खुतूत अगर आप देखिए उसमें भी लंदन में उसकी क्लासें भी लेते रहे, बहुत चीज़ें। लेकिन जाहिर है कि ये जिम्मेदारी अरबाब इल्म की भी है, अरबाब सियासत की भी है और उलमा की भी है। इत्तफाक से ये हुआ है कि जो लोग जिम्मेदार थे इसके, उन सब ने इकबाल के साथ बेवफाई की। सबसे ज़्यादा इकबाल को नकल किया जाता है, माफ़ कीजिएगा, उलमा के यहाँ मिंबर से इकबाल सबसे ज़्यादा नकल किया जाता है। आपका मतलब है कोट किया जाता है? जी हाँ, दोहराया जाता है, पढ़ा जाता है। रूह इकबाल, जितने अशार इकबाल के पढ़े जाते हैं और नकल किए जाते हैं मिंबर से, जुमे के खुतबों में, तकरीरों में, सियासी जलसों में, शायद ही कोई और शायर इस तरह नकल किया जाता हो जैसे वो कोट किए जाते हैं। एक बात, बिल्कुल उसी तरह जैसे कायद आज़म के अक़वाल कोट किए जाते हैं।
اسی طریقے سے جیسے بلا تشبیہ ایک بات میں کہتا ہوں، جیسے قرآن حکیم اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے واقعات کوٹ کیے جاتے ہیں، مگر اندر سے وہ باتیں نقل نہیں کی جا رہی ہوتی. نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ آپ ختم ہو جاتا ہے یوم اقبال، دوسرے دن سے آپ اپنے روزمرہ کے مجھے تو اس سے یہی بات، میں تو یہی سوال بار بار دہرا رہا ہوں، ایک ہی سوال پہ سوئی میری اٹکی ہے جو شروع میں ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب نے کہا کہ یہ قوم، یہ ملک جو ہے، یہ جو ریاست ہے، یہ کسی اور ڈائریکشن میں چلی گئی ہے اور اقبال کا پیغام ارریلیونٹ ہو گیا. میرے تو بار بار یہ سوال ہے کہ یہ اگر پیغام یا میسج یا فلسفی ارریلیونٹ ہو گئی، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اس قوم کی نیڈز ہی کچھ اور تھیں، ان کی ضروریات ہی کچھ. آپ حالات حاضرہ کے پروگرام کرتے ہیں، روزانہ کا آپ کا جو موضوع بحث ہوتا ہے وہ آئینی مسائل پہ آپ گفتگو کرتے ہیں. میں دیکھتا ہوں آپ کے ایڈمائررز میں ہوں. کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ دستور میں کوئی نقص ہے؟ اگر لوگ عمل نہیں کر رہے ہیں، اگر فرض کیجئے کہ اہل سیاست یا اہل علم یا عام آدمی اس پر عمل درآمد نہیں کر رہا، تو کون ذمہ دار ہے اس کا؟ ہم سب اس کے ذمہ دار ہیں. اسلام میں کہا گیا کہ جی اتحاد ہونا چاہیے اور عدل قائم ہونا چاہیے اور ہمسائے کے یہ حقوق ہیں اور اقلیتوں کے یہ حقوق ہیں اور قربانی ہونی چاہیے اور انفاق ہونا چاہیے اور نظام عدل کو اساس قرار دیا گیا، ایکول ڈسٹریبیوشن آف منی اور اپارچونٹی وغیرہ، میرٹ کا نظام نافذ ہو. اب فرض کیجئے کہ آپ اس پر عمل نہیں درآمد کرتے، تو اس سے خدا نہ کرے اس کے اصول پر جو اساسی نظام ہے اس پہ تو کوئی حرف نہیں آتا. اقبال نے جو بھی کہا وہ قرآن اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے استفادہ کر کے اپنی ایک فکر مرتب کی، اور وہ خود کہتے ہیں کہ میں نے کبھی خدا نہ کرے کہ وہ دن آئے کہ میں کوئی چیز ایسی نقل کروں جو قرآن اور سنت. اچھا چلیں اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں، ڈاکٹر صاحب کے پاس واپس چلتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت بحث ہو گئی، ایک ماڈرن کوسچن پہ آتے ہیں، کنٹمپرری سوال پہ آتے ہیں کہ یہ قوم، یہ ریاست تو اپنی اساس کا جو فکری اساس تھی اس سے بہت دور جا چکی، فکری اساس سے تو بہت دور جا چکی ہے. اب اس قوم یہ کس ڈائریکشن میں جاتے آپ کو نظر آ رہی ہے؟ فکری اساس سے تو ہم نے مانا کہ دور چلی گئی. اس وقت تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی کوئی ڈائریکشن بھی نہیں ہے، کچھ پتہ بھی نہیں ہے، سرے سے کوئی ڈائریکشن ہی نظر نہیں آتی آپ کو. مجھے تو یہی محسوس ہوتا ہے. یہ علیحدہ بات ہے کہ ہم ابھی تک چل رہے ہیں. اس وقت تو ہماری پوزیشن ایز اے کلائنٹ اسٹیٹ ہے، مغرب کا کلائنٹ ہیں ہم. یعنی مطلب یہ ہے کہ ایک طفیلی ریاست کی حیثیت ہے ہماری. وہ جو اقبال کا تصور ہے کہ شاہین کا، وہ بات تو ایسے ہی مطلب گفتگو کی بات ہے. باقی حقیقت جو ہے، زمینی حقائق جو ہیں، ان کو ہم نظر انداز تو نہیں کر سکتے. اس وقت جو ہماری حیثیت ہے، آپ سب جانتے ہیں، آپ تو تعلق آپ کا میڈیا سے ہے اور آپ سارے یہ، اور پھر میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اپیرنٹلی جس چیز کی اس وقت ضرورت ہے وہ تو قیادت کی ضرورت ہے، اور قیادت ایسی ہو جو کہ اسٹیٹس کو میں بلیو نہ کرے. وہ جو اقبال کا تصور ہے نا لیڈر کا، جس میں وہ کہتے ہیں کہ تیرے وقت کا امام وہی ہے جو تمہیں حاضر و موجود سے بیزار کرے. تو اس وقت تو حاضر موجود سے بیزار کرنے والا لیڈر چاہیے جو ہمیں نیا تصور دے سکنے کے قابل ہو. ڈاکٹر صاحب ہمیں لیڈر چاہیے یا ہمیں ایک نظام چاہیے جسے بہت سے لوگ مل کے بنائیں، اس میں بلیو کرتے ہوں، اس پہ یقین رکھتے ہوں، یا ہمیں ایک لیڈر چاہیے؟ نہیں، نظام تو موجود ہے، لیڈرشپ نہیں ہے. نظام تو آپ کہہ لیں کہ اگر فرض کیجئے نظام نہ یہ ہوتا تو یہ ملک وجود ہی میں نہ آتا. اور یہ اس ملک کا بنیادی تصور جو ہے وہ ایک نیا تجربہ ہے، اور اس میں صرف اجتہادی سوچ ہی آگے چل سکتی ہے. یہاں مجھے علامہ اقبال اور سر سید احمد خان کا ایک فقرہ یاد آ گیا. سر سید احمد نے فرما رکھا ہے کہ اگر مسلمانوں نے تقلید کا پیچھا نہ چھوڑا تو بر صغیر میں اسلام کا نام مٹ جائے گا. اور اس پر علامہ اقبال فرماتے ہیں، ان کا ایک فارسی شعر ہے جو اس وقت میرے ذہن میں تو نہیں آ رہا، لیکن اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اگر تقلید مناسب رویہ ہوتا تو رسول اللہ اپنے آباء و اجداد کی تقلید کرتے، وہ اسلام نہ لاتے. تو مطلب یہ ہے کہ اسلام تو آیا ہی ایک انوویٹو تھنکنگ کی بنیاد پر ہے. اور اگر اقبال کا تصور ختم نبوت آپ نے ذہن میں لائیے تو اقبال فرماتے ہیں کہ اب وحی نہیں آئے گی، نبیوں کی بھی ضرورت نہیں رہی، نہ ہی ملوکیت کی ضرورت رہی ہے، نہ ہی مذہبی پیشواؤں کی ضرورت رہی ہے. اور اس کا سبب یہ ہے کہ انسان کی جو عقل استقرائی ہے وہ اس میچورٹی پر پہنچ چکی ہے.
اس میچورٹی پہ پہنچ چکی ہے کہ کوئی ضرورت نہیں رہی ان سہاروں کی، اور ان کے نزدیک نبوت یا ملوکیت یا مذہبی پیشوائیت یہ سہارے تھے میڈیول ٹائمز کے لیے، ناٹ فار ماڈرن مسلم، ناٹ فار ماڈرن مین. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب کا. ناظرین وقت ہمارا پروگرام کا ختم ہو گیا. ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب کا لاہور سے ہمیں جوائن کرنے کا، ہارون رشید صاحب کا، افتخار عارف صاحب کا یہاں ہمیں اسٹوڈیوز میں جوائن کرنے کا بہت شکریہ. ناظرین گفتگو کا آغاز اس چیز سے ہوا تھا کہ آج علامہ محمد اقبال شاعر، مفکر اور سیاستدان کو پاکستان میں اور دنیا بھر میں ایک تو پاکستان کے تصور سے اور مرد مومن کے تصور سے، فکری اور علمی لیول میں مرد مومن کے تصور سے یاد کیا جاتا ہے. اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ دونوں ہی تصور، پاکستان کا تصور بھی اور مرد مومن کا تصور بھی ہمیں کنفیوزڈ اور پریشان نظر آتے ہیں. ڈسکشن میں بہت کچھ کہا گیا، بہت پڑھے لکھے دانشور لوگوں کی طرف سے کہا گیا، اس پہ میں کچھ مزید ایڈ نہیں کرنا چاہتا. دیکھتے رہیے بہتر سے بہتر تجزیاتی پروگرام کے لیے دنیا ٹوڈے. بہت شکریہ.